एक मरतबा फिर आपको ARY डिजिटल नेटवर्क पर दयूफ़ुर्रहमान खुसूसी ट्रांसमिशन हज के मौके पर खुश आमदीद कहता हूँ। नाज़रीन किराम, अभी हमें ज्वाइन किया है हमारे बहुत ही काबिल एहतराम हैं, ख़तीब अहले सुन्नत हैं और कायम मकाम अमीर थे, अब दोबारा से नायब सदर हो गए हैं, क्योंकि जब सदर साहब तशरीफ़ ले जाते हैं तो आप कायम मकाम अमीर हो जाते हैं। अभी नायब अमीर हैं जमात अहले सुन्नत सिंध, बहुत ही काबिल एहतराम, बहुत ही प्यारे। काफ़ी दिनों के बाद आज इनसे मुलाकात हुई है, लेकिन इनको देखते एक ताज़गी का एहसास ख़ुद ब खुद वजूद के अंदर बेदार हो जाता है। अल्लामा सैयद हमज़ा अली क़ादरी साहब, अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम सलाम व रहमतुल्लाहि व बरकातहू। हज़रत, सबसे पहले तो हरमैन शरीफ़ैन की याद के साथ जी, हरमैन शरीफ़ैन से जो लोगों ने आपके लिए सलाम भेजा है वो अमानत आप तक पहुँचाना चाहता है। और इतनी रूहानी खुशी होती है कि हर हाजी और हज उम्रा करने वाला जब मिलता है तो आपके लिए और आपकी टीम के लिए अल्हम्दुलिल्लाह दुआ गो है। अल्लाह ताला आपकी खिदमत कबूल फरमाए। बहुत शुक्रिया, बड़ी मेहरबानी। और तशरीफ़ फरमा है, साथ ही साथ मैंने जैसा कि पहले आपको बताया था, वक्फ़े में भी हमारे साथ थे ख़तीब आज़म मुमताज़ आलिम दीन मौलाना मोहम्मद शफ़ी उकाड़वी रहमतुल्लाह ताला के साहबज़ादे, सवाद आज़म अहले सुन्नत हक़ीक़ी के सरबरा मौलाना उकाड़वी एकेडमी अल आलमी के सरबरा अल्लामा डॉक्टर कौकब नूरानी उकाड़वी साहब। एक मरतबा फिर आपको खुशामदीद। बहुत शुक्रिया। नाज़रीन किराम, आपके सवालात का सिलसिला जारी है और एक दो कॉल्स तो प्रोग्राम में शामिल करते हैं, लेकिन एक सवाल बड़ा दिलचस्प आया हुआ है और अल्लामा साहब की मौजूदगी का फ़ायदा उठाते हुए उनसे सवाल भी करूँगा और लोगों ने पूछा है, लेकिन पहले मैं कॉल्स की तरफ बढ़ता हूँ। अस्सलाम वालेकुम। अस्सलाम वालेकुम सर। वालेकुम अस्सलाम जी, कौन सा आप बात करें? डॉक्टर साहब कैसे हैं आप? खैरियत से हैं? अल्हम्दुलिल्लाह, आप ठीक हैं? मैं बहावलपुर से सोहेल खाकमानी बात कर रहा हूँ। जनाब फरमाइए। डॉक्टर साहब, मेरा एक सवाल था कि एक तो हज की जो बेसिक अरकान है, फ़राइज़ जो हैं वो थोड़ा सा बताएंगे, और दूसरा ये है कि जिस वक्त हज अकबर आता है जुम्मा के दिन जी और दो खुतबे दिए जाते हैं जी, तो ये कहा जाता है कि जी ये जो दूसरा पहला खुतबा और हज का और फिर दूसरा खुतबा जुमे का, तो उसमें ये कहा जाता है कि ये बात जो है ना हुकूमत पर आ जाती है, जो हुकूमत गिर जाती है, ये हो जाता है, वो हो जाता है। थोड़ा सा इसके ऊपर थोड़ी तशरीह कर दीजिएगा, क्या ऐसा ये है कि नहीं है इस्लामी नुक्ता अच्छा, निगाह? खुतबों के बारे में भी थोड़ा सा आप क्लियर कर देंगे, वैसे बता जी। देंगे, खुतबों के बारे में भी आपको क्लियर करा देते हैं अभी। और दूसरा आपका जो सवाल है इसको भी शामिल कर लेते हैं, हुकूमत गिर जाती है कि नहीं गिरती, ये भी बिल्कुल शामिल कर लेते हैं। बिल्कुल ठीक है, बिल्कुल ठीक है। एक और कॉलर मौजूद है हमारे साथ। अस्सलाम वालेकुम। अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम अस्सलाम। जी फरमाइए। जी आमिर भाई, तो मेरा सवाल है कि मतलब जब हाजी आते हैं बंदरगाह पे, जी जी, ठीक है, तो उन्हें लोग मिलते हैं और उनसे गले मिलते हैं और फूल उन पे निछावर करते हैं और उनके लिए मतलब जरूरी हो जाता है कि वो आके हम लोगों का खाना करें और इस तरह करें। बहुत से लोग उन पे ऑब्जेक्शन करते हैं कि भाई हज करके आए हैं और हमें खाना नहीं खिलाया और ऐसे नहीं किया, तो ये शरई लिहाज से यानी इसका क्या हुक्म है? वो खुद कहते हैं जो हज करके आए कि हमें खाना नहीं खिलाया। लोग खुद कहते हैं, और नहीं, जो हज करके आते हैं वो कहते हैं। नहीं, हाजी साहब नहीं कहते, हाजी लोग तो आते हैं हज करके, लेकिन जो लोग मिलने जाते हैं ना वो बाद में अपने ही घरों में जाके कि देखो भाई हज करके आया, अब इस पे फर्ज था कि हम लोगों को खाना खिलाता पेट भर के, लेकिन इसे नहीं खिलाया। ये बहुत से लोग ऑब्जेक्शन करते हैं। दूसरा मुझे ये है कि मतलब मेरी ये पर्सनल सवाल है कि हम मियाँ बीवी एक दूसरे से बहुत प्यार करते हैं, उसके बावजूद हम लोगों के बहुत क्लैश रहते हैं। हर दूसरे तीसरे दिन बगैर किसी वजह के मतलब इतना झगड़ा हो जाता है, हमें समझ नहीं आती। तो प्लीज इसके लिए मुफ्ती साहब से जरूर कुछ पूछ के बताइएगा, क्योंकि आपका वो रमजान मुबारक में भी प्रोग्राम था, बहुत अच्छा, मैं देखती रही, तब भी कॉल करती रही, कॉल नहीं हुई थी। जी ज़रूर पूछते हैं, बिल्कुल पूछते हैं, बिल्कुल ठीक है। सवालात आ गए हैं, लेकिन एक सवाल अल्लामा साहब आपसे आगाज़ करते हैं। ये जो जानवरों के नाम रख दिए गए हैं, गजनी, चुलबुल पांडे, बॉडीगार्ड, ये जानवरों के नाम हैं और आपको पता है सारे अदाकारों पर और इन पर। अब ये तो कुर्बानी के जानवर हैं और बाकायदा बड़े टेलीविज़न पर इनके दिखाए जाते हैं कि गजनी आ गया है मार्केट में, 8 लाख उसकी मालियत, उसकी कीमत है, गाय की, बैल की है, जो भी है, और चुलबुल पांडे की कीमत 10 लाख है। तो ये जो हम कर रहे हैं ये अच्छा कर रहे हैं? मुझे इजाज़त दी है बोल तो आपका कमाल और इनका जमाल हम नशी पे असर करे मुझ पे। तो हकीकत ये है कि कुर्बानी के जानवर है उनसे मोहब्बत करनी चाहिए। जानवरों के नाम रखना भी हुजूर की सुन्नत है। सरकार की सवारियों के नाम पे खुतबा दिया खुतबा पे, और यहाँ तक कि जो कुर्बानी के जानवरों से मोहब्बत करता है, उनको सजाता है, कुर्बानगाह तक मोहब्बत से ले जाता है। इतलाक़ खुसूसी इस आयत का तो कुर्बानी के जानवरों ही के लिए था कि अल्लाह ताला ने फरमाया औज़ुबिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम व मन युअज़्ज़िम शाइरल्लाहि फ़इन्नहा मिन तक़वल क़ुलूब।
جو اللہ کی نشانیوں کی تعظیم کرتا ہے حقیقت میں وہ مجھ سے محبت کرتا ہے، اس کا دل مجھ سے ڈرنے والا ہے۔ آپ کے سوال کے میں 2 حصے بناتا ہوں کہ نام رکھنا تو چاہیے، محبت بھی کرنا چاہیے، سجانا بھی چاہیے، لیکن نام اچھے رکھنا چاہیے۔ وہ جو کہتے ہیں نا غیر خدا اللہ کا نام جانور پہ نہ لو، تو ہم کہتے ہیں کہ جانور کو اللہ کے نام سے پکارو گے، ہمیشہ غیر اللہ کے نام سے پکارو گے۔ راجہ رانی رکھیے جی، حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے ایک دراز گوشت کا نام تبدیل بھی کروایا۔ سرکار تو اللہ اکبر رسول کائنات ہیں نا، ارسلت الی الخلق کافہ، ساری مخلوق رسول ہیں۔ تو ایک جگہ دراز گوشت کھڑا تھا، تو حضور صلی اللہ علیہ وسلم کی طرف سے محبت عقیدت سے دیکھا، سر جھکایا، وہ تشریف لے گئے، تو آپ نے اس سے نام پوچھا، اس سے نام بتایا۔ حضور نے کہا نہیں، یہ تمہارا یہ نام نہیں، تمہارا یہ نام ہونا چاہیے۔ تو نام بھی تو رکھنا ٹھیک ہے، لیکن اب اس پر کافرانہ نام رکھے جائیں، اداکاروں کے نام رکھے جائیں، یہ تو اس شاعر کی توہین ہے۔ نہیں، قربانی تو تقرب کا ذریعہ ہے نا، تو تقرب کیسے حاصل کریں گے یہ برے نام رکھ کر؟ یہ جو تقرب میں 3 چیزیں ہوتی ہیں، ایک ہوتا ہے جو قریب ہونا چاہتا ہے، اور ایک وہ جس کے قریب ہونا چاہتا ہے، اور ایک وہ چیز جو وسیلہ بنتی ہے قربت کا۔ تو جو چیز وسیلہ بنتی ہے قربت کا، وہ تو ذات نہیں ہوتی جس کی قربت چاہتے ہیں، لیکن اس وسیلے کو اتنا ہی مقدس و پاک و صاف ہونا چاہیے کہ آپ کو اس کی قربت نصیب ہو جائے۔ یہاں تو معبود کی قربت، اللہ کی قربت چاہتے ہیں، تو اچھے نام رکھیں اور ان کی تشہیر بھی اس طرح نہ کریں۔ اور جہاں تک بہت قیمتی جانوروں کو ریاکاری تک دکھانا تو اور بات ہے، لیکن خود اپنی خوشی سے بہترین جانور لا کر ذبح کرنا، اپنی استطاعت کے لحاظ سے ذبح کرنا۔ اصل میں ڈاکٹر صاحب یہ جو فقہی مسائل کی باتیں تو ہو رہی ہیں، لیکن یہ جو حج کا سفر ہے نا، یہ محبتوں کا نسبتوں کا سفر ہے۔ یہ بندگی کا اگر عریضہ ہے تو یہ مذہب عشق کا فریضہ ہے، یہ بہت دیوانگی کا سفر ہے۔ اگر یہ رکن حج کا نہ ہوتا نا، اللہ اکبر، تو یہ اندازہ ہی نہیں ہوتا کہ اللہ کبھی یہ بھی چاہتا ہے کہ میرا نام زور سے پکارا جائے۔ اپنے گھر تمہارا جی چاہے مجھ سے ملنے کو، تو مجازاً اس نے ایک گھر کو اپنا گھر کا فرما دیا کہ تم مجھ سے ملنا چاہو تو اس گھر کے پاس آنا، ایسا ہے جیسے میرے دروازے پہ کھڑے ہوئے۔ یہ عرفات میں آج جو قیام ہے، اللہ اکبر اللہ اکبر، اتنی عظیم وحدت ہے، اور ہر شخص تنہا اپنے رب کے حضور حاضر ہے۔ وہ جو فرمائے کہ مناسک، اور یہ ارینا مناسکنا وتب علینا انک التواب الرحیم، صرف حج کے مناسک ہی نہ سیکھیے، اس دعا میں یہ بھی ہے کہ یا اللہ میری توبہ کو قبول فرما۔ یعنی وہ مناسک تو آپ ظاہر ادا کیجئے، کیونکہ مثال کے بغیر وصال نہیں ہو سکتا۔ تو یہ جو مظاہر ہیں، جو تمثیلات ہیں، لیکن اندر ایک روحانی سفر ہے جو بندے کو رب سے قریب کر رہا ہے۔ بندہ اگر مال سے محبت کر رہا ہے تو مال تقسیم کرتا ہے، اپنے گھر سے محبت کرتا ہے تو گھر چھوڑتا ہے، ذی قارب کو زینت، ہر چیز چھوڑ کر رب کی رضا چاہتا ہے۔ تو حضرت یہ سارا سفر ہے جس میں اتنے مسائل پیش کیے جا رہے ہیں، بیان کیے، تو اپنی جگہ ہے اس کے۔ اور یہ پھر ایک بات یہ ہے کہ کتنی بھی محبت اور عشق ہو جائے، اللہ اکبر، محبت مقامات، کبھی مقامات سے گزر کر محبت ہوتی ہے، کبھی محبت مقامات سے گزارتی ہے، لیکن مقامات سے گزر کر، کبھی مقامات سے گزر کر محبت ہوتی ہے، اور کبھی محبت مقامات سے گزارتی ہے۔ لیکن دیکھیے حج کا سفر بتاتا ہے کہ مقامات کا اور اوقات کا تعین ہی تمہیں بتائے گا کہ تم حد سے کہیں نہ گزر جانا۔ اللہ اکبر، مقام کے بھی حدود ہیں، اوقات کے بھی حدود ہیں، اللہ اکبر، مناسک کے بھی واجبات اور اس کے تقدیم و تاخیر، اور پھر ساری محبت اور عشق کے باوجود شریعت غالب رہتی ہے۔ اللہ تعالیٰ قبول فرمائے۔ علامہ صاحب، ڈاکٹر صاحب، جیسا کہ شاہ صاحب نے گفتگو کی، قرآن میں واضح ہے وَالْبُدْنَ جَعَلْنَاهَا لَكُم مِّن شَعَائِرِ اللَّهِ، قربانی کے جانوروں کو شعائر اللہ کہا گیا ہے۔ اب اس کے بعد پوچھنے کی بھی گنجائش نہیں رہتی کہ ان کے نسبت کسی ایسے لفظ سے کر دی جائے جو نہ تو اخلاق قبول کرے نہ دین قبول کرے، اور جو خدا کے باغی ہوں ان سے نسبت کی۔ جی ہاں، تو یہ جو کر رہے ہیں یہ گستاخی ہے، ان کو احساس نہیں ہے، یہ گستاخی ہے، اور اس گستاخی سے ان کو بجائے کسی فائدے کے شدید نقصان ہو سکتا ہے۔ یعنی وہ اتنے گناہگار ہوں گے کہ انہیں احساس نہیں، تو ایسی غلطی نہیں کرنی چاہیے۔ ٹھیک ہے۔